हुकूमत चलाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। इनके पास कोई मुद्दा नहीं है जिस पर ये गुफ्तगू करें, तो एक जज्बाती और हसासी मसाइल को पैदा करके ये गैर मुस्लिमों को एक प्लेटफार्म पर लाना चाहते हैं। हालांकि इनको तो ये चाहिए था कि ये मुल्क की तरक्की, अपनी हुकूमत की पॉलिसी को लोगों के सामने लाते, लेकिन चूँकि एक ऐसे हसास मामले को लाते हैं जिससे एक जो अक्सरियत वाला तबका है वो इन बातों से उनकी तरफ माइल होते हैं। तमाम तंजीमें अलग अलग हैं, इसलिए वो खुद उलमा को अपने साथ लेकर चलना नहीं चाहते हैं। ये हमारी कमी और मजबूरी नहीं है, बल्कि वो चाहते हैं हमसे कट के रहना और अपना ही बोलबाला और अपनी तंजीम और सियासी रोटी सेकने के लिए उलमा को उन्होंने दरकिनार किया है। वरना आप देखें कि अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले मजलिस उलमा इस्लाम के बैनर तले हम लोगों ने मॉब लिंचिंग के ऊपर रानी राशमनी रोड धर्मतल्ला में एक बड़ा है कि नहीं 22वां पारा सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पे फरमाया, या अय्युहन नबिय्यो कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना। ये कुरान मुक़द्दस का साफ वाज़े पैगाम है कि अल्लाह ताला फरमाता, ए नबी, आप अपनी अज़वाज से और आप अपनी बेटियों से और कुल मोमिनीन औरतों से ये हुक्म दें कि जब वो बाहर निकलें तो अपने चेहरे पर हिजाब डालकर। मुज़म्मिल भाई सब खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, हर मसाइल को उठाते हैं और शद्दोमत के साथ पेश करते हैं। इसी तरह से आप कौम व मिल्लत के लिए आप काम करते रहें। इंशाअल्लाह ताला आपके इस चैनल को लोगों ने खूब पसंद किया है और खूब अपने अपने कमेंट, अच्छे अच्छे तअस्सुरात का इजहार कर रहे हैं। हिंद न्यूज़ उर्दू में आपका खैर मकदम है। शुक्रिया, आपका इस्तकबाल है जी। मेरा पहला सवाल ये है इमाम साहब आपसे, इस वक्त मुल्क में एक सियासी और गैर सियासी तंजीम मुसलमानों को ख़ास तौर से निशाना बना रही है। कभी लव जिहाद के नाम पर, तो कभी घर वापसी के नाम पर, कभी 3 तलाक, तो कभी NRC CAA, और अब ये लोग हिजाब की मुखालफत कर रहे हैं। आखिर इसका क्या अंजाम होगा? देखिए, बात यह है कि जब से ये 2014 से बीजेपी पार्टी सरकार में आई है तो वो हुकूमत चलाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। इनके पास कोई मुद्दा नहीं है जिस पर ये गुफ्तगू करें, तो एक जज्बाती और हसासी मसाइल को पैदा करके ये गैर मुस्लिमों को एक प्लेटफार्म पर लाना चाहते हैं। हालांकि इनको तो ये चाहिए था कि ये मुल्क की तरक्की, अपनी हुकूमत की पॉलिसी को लोगों के सामने लाते, लेकिन चूँकि एक ऐसे हसास मामले को लाते हैं जिससे एक जो अक्सरियत वाला तबका है वो इन बातों से उनकी तरफ माइल होते हैं। और यही वजह है कि कभी लव जिहाद, कभी NRC, और अभी आप देख रहे हैं हिजाब का मुद्दा है। जी, उलमाए दीन आज मुत्तहद नहीं है और यही वजह है कि अपनी आवाज़ हुकूमत तक पहुंचा नहीं पा रहे, जिसका नुकसान मुसलमानों को ही हो रहा है। एक वक्त था जब उलमा अपनी जान व माल देकर इस मुल्क को आज़ाद कराए थे, लेकिन आज हुकूमत पर इनकी कोई पकड़ नहीं है सिवाय चंद दानिश्वरों के। क्या हर फिरके के आलिम दीन एक साथ मुत्तहद होकर हुकूमत से बास पुरस नहीं कर सकते? देखिए, जब कौमी मसाइल आएंगे तो उस पे तो गौर किया जाएगा, लेकिन आज अफसोस इस बात का है कि आप तारीख़ पढ़ें, जो सलातीन का ज़माना था तो उस वक्त में जो हुक्मरान होते थे वो अपना ख़ास मुशीर उलमाए किराम को ही रखते थे और उनके गाइडलाइंस पे, उनकी हिदायत पर वो लोग काम करते थे। लेकिन चूँकि अब सियासत का गलबा है इस ज़माने में और तमाम तंजीमें अलग अलग हैं, इसलिए वो खुद उलमा को अपने साथ लेकर चलना नहीं चाहते हैं। ये हमारी कमी और मजबूरी नहीं है, बल्कि वो चाहते हैं हमसे कट के रहना और अपना ही बोलबाला और अपनी तंजीम और सियासी रोटी सेकने के लिए
علماء کو انہوں نے درکنار کیا ہے، ورنہ آپ دیکھیں کہ ابھی ہم لوگوں نے کچھ دن پہلے مجلس علماء اسلام کے بینر تلے ہم لوگوں نے موب لنچنگ کے اوپر رانی راش منی روڈ دھرم تلہ میں ایک بڑا پروگرام کیا تھا، جس کے بعد ہی یہاں کی حکومت حرکت میں آئی اور اس کے خلاف اس نے قانون بنایا، تو وہاں پر ایک اتحاد کا حسین سنگم نظر آیا تھا، اور وہ ہمارا اپنا بینر تھا، اور سارے الحمدللہ ہمارے علماء یہاں پہ متحد تھے، اور اسی اتحاد کا یہ نتیجہ تھا کہ ہم لوگوں نے وہاں پہ کامیابی حاصل کی۔ مسکان نے جس دیدہ دلیری کا مثال قائم کیا ہے، اسے دیکھتے ہوئے ان طالب علموں کو آپ کیا کہنا چاہیں گے جو حجاب کا استعمال نہیں کرتے؟ بالکل یہ ان کے لیے رول ماڈل ہے۔ ہم جہاں بھی رہیں، چاہے اسکول ہو، کالج ہو، آفس ہو، ہماری اپنی شناخت ہونی چاہیے، اور جب ہم اپنی شناخت نہیں قائم رکھیں گے تو آنے والے دنوں میں ہماری پہچان بھی ختم ہو جائے گی، اور یہ تو ہمارا مذہبی لباس ہے، اور یہ ہمارا اپنا کلچر ہے، یہ ہماری ثقافت ہے، ہم اس کو کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ بلکہ آج میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ میڈیا میں آ کے کہتے ہیں کہ قرآن میں اس کا کہیں ذکر نہیں ہے۔ میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ قرآن کی تلاوت کریں، قرآن سے اپنا رابطہ قائم کریں، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ نہیں۔ 22واں پارہ سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ فرمایا، یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن۔ یہ قرآن مقدس کا صاف واضح پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا اے نبی، آپ اپنی ازواج سے اور آپ اپنی بیٹیوں سے اور کل مومنین عورتوں سے یہ حکم دیں کہ جب وہ باہر نکلیں تو اپنے چہرے پر حجاب ڈال کر نکلیں۔ یہ واضح لفظ ہے قرآن کا، لیکن مجھے سن کے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ قرآن میں اس کا ذکر نہیں ہے۔ یہ وہ عورتیں ہیں، یہ وہ خواتین ہیں جو لیبرل مزاج کی ہیں، وہی اس طرح کا اٹھ پٹا بیان جا کر دے کر ملت کو گمراہ کر رہی ہیں، یا قرآن کا صحیح پیغام نہیں دے رہی ہیں۔ ہمیں ان سے بہت زیادہ شکایت ہے، اور الحمدللہ میں مسکان کی دلیری کو خوب سلام کرتا ہوں، میں سلوٹ کرتا ہوں، اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کے جذبے کو سلامت رکھے، اور پوری دنیا نے اس کے اس دلیرانہ عمل کو دیکھ کر اور دیگر خواتین کے لیے ایک رول ماڈل بنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب فرمائے، اور سب کو شریعت مطہرہ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کیا حجاب خاتون کی ترقی میں رکاوٹ بن سکتا ہے؟ اس جی پر آپ نہیں، کیا کہنا؟ ابھی آپ دیکھیں کتنی مسلم ممالک کی خواتین اولمپکس میں گئی ہیں اور وہ باحجاب تھیں، تو اس سے پتہ چلا کہ جب اسپورٹ کی راہ میں حجاب رکاوٹ نہیں ہے تو پھر اس کے علاوہ کوئی ایسا میدان نہیں ہے جہاں پر وہ رکاوٹ اور رخنہ اندازی ڈال سکے۔ بہت بہت شکریہ۔ شکریہ۔ اور مزمل بھائی سب خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ الحمدللہ آپ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، ہر مسائل کو اٹھاتے ہیں اور شد و مت کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ قوم و ملت کے لیے آپ کام کرتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اس چینل کو لوگوں نے خوب پسند کیا ہے، اور خوب اپنے کومنٹ اچھے تاثرات کا اظہار کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔